मोहतरम साफ़ी हज़रात, ख़वातीन व हज़रात, हम आपसे मशकूर हैं, आपने बड़ा इंतज़ार किया। हम वहाँ पे लगे थे, गपशप लगा रहे थे। आपके तकलीफ़ के लिए माफ़ी चाहते हैं। आज ह्यूमन राइट्स का आलमी दिन है। जिस खूबसूरत अंदाज में हमने ये दिन कल अडियाला जेल के पास सुबह की 2:30 बजे मनाया, दुनिया ने देख लिया। इंटरनेशनल मीडिया के भी लोग वहाँ मौजूद थे, उन्होंने भी देख लिया होगा। ऐसे रवैये रखने के साथ साथ हमसे ये उम्मीद की जाती है, ये ख्वाहिश की जाती है कि हम बस हर कीमत पे लोगों के गलत रवैयों को, गैर आईनी रवैयों को, इस्तबदारी रवैयों को बर्दाश्त करते फिरें। ये हमारे लिए मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। आज अगर थोड़ी सी भी अक्ल सलीम लोगों में होती तो मेरा दोस्त अयाज खुद गवर साहब से या मेरे दोस्त असद कैसर साहब से कहता कि कल क्या हुआ था। लोग डिस्कस करते, मज़ा आता, बात होती। यार लोगों को हुक्म मिला है कि बस किसी को बोलने नहीं देना, और बस मैं लेट आया, हमारे साथियों को बोलने नहीं दिया गया। इस तरह पे ये पाकिस्तान को करना चाहते हैं। हम मज़ीद आगे नहीं बढ़ेंगे। हम पाकिस्तान को एक समाजी वायदा इकट्ठा रखे हुए है, आईन पाकिस्तान। उसके साथ जो खिलवाड़ हो रहा है, जब से पाकिस्तान टूटने के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में आईन बना, जो कुछ हो रहा है उसको आप देख रहे हैं। अब तो आईन नाम की कोई चीज़ रही नहीं। लोग ना अपने हल्फ का ख्याल रखते हैं, ना लोग अपनी वादे का ख्याल रखते हैं। परसों हमारे इंतहाई अहम इदारे के एक आदमी 2 घंटे तक सियासत पे बोल रहे थे, जो खुद उनकी एल्फ के खिलाफ बात है, जो खुद आइन की स्पिरिट के खिलाफ बात है। अगर किसी और जमहूर मुल्क में ऐसा होता, शायद वो अपनी नौकरी में ना होते। इन हालात में इमरान खान पाकिस्तान के करोड़ों इंसानों का रहबर, जीते हुए इलेक्शन जीते हुए रहबर जेल में है, और इनमें इतनी भी शराफत नहीं है कि उनसे हमें मुलाकात की इजाज़त दी जाए। मैं, ये मेरे दोनों भाई हैं, ये शरीफ आदमी, ये भी और ये भी, मुस्तखेल, ये सारे जो बैठे हुए हैं, मेरे ब्रिगेडियर साहब, मैंने उनसे दोस्ताना लड़ाई की है कि अगर कोई डायलॉग करना चाहता है तो डायलॉग का अलिफ ये होगा कि हमें इमरान खान से मिलने की इजाज़त होगी। अगर इमरान खान से हमें मुलाकात की इजाज़त नहीं होती तो डायलॉग किस बात की? जिस तंजीम से आप डायलॉग करना चाहते हैं उसका लीडर जेल में, उसके मुंतखब वज़ीर आला का मिलने नहीं देते, उसकी बहनों को आप खुद बुलाते हैं कि मंगल के दिन आ जाएगा। वो इस जवान उम्र में, 70 साल से ऊपर की उम्र में, वो वहाँ 4-5 बजे तक बैठी रहती है, और फिर आप उनको ठंडे पानी से वर्करों समेत गुस्ल करवा देते हैं। हमारे एक साथी की टांग छूट गई गरीब के उस नाले में। लीडर है हमारा, वो लीडर, पार्लिमानी लीडर है हमारा। किसी के कान पे जून तक नहीं रिंगती। ये इस्तबदादी हुकूमतों का रवैया जहाँ भी रहा है, उनके खिलाफ अवाम उठे हैं, और जब अवाम उठते हैं फिर सब कुछ जल जाता है। न इक़्तिदार रहता है, न इख्तिलाफ रहता है, मुल्क का नुकसान होता है, इदारों का नुकसान होता है। उस बर्बादी से पहले इनको अक्ल दानिश से काम लेना चाहिए और बिस्मिल्लाह करनी चाहिए डायलॉग के लिए। इमरान खान के साथ उनके अकाबरीन पार्टी के लीडरों की, उनके घर वालों की, दोस्तों की मुलाकात की इजाज़त होगी तो डायलॉग की तरफ पहला कदम बढ़ाया जाएगा, वरना फिर ये मेरे दोस्त आपसे बात करेंगे, मैं ये हूँ। गौर साहब करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी बातें अचक जैद साहब ने कही, वही हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन है और पार्लियामेंट्री पार्टी को वही हिट कर रहे हैं। मैं सिर्फ इतना गुजारिश करूंगा कि बहुत हो गया इस मुल्क में
मैंडेट चोरी के बाद हम बैठे, धरना नहीं दिया, आउटसाइड असम्बली नहीं लगाई। हम इस पार्लियामेंट में बैठे हुए ये सोच रहे थे कि यहाँ हमारी आवाज़ को सुना जाएगा और जो मुश्किल आवाम की होगी और हमारी होगी उसका कोई हल निकलेगा। 2 साल के बाद आज जो आपने देखा ऑलमोस्ट पार्लियामेंट्री पार्टी, ये जो सेकंड पार्लियामेंट्री ईयर है वो भी ऑलमोस्ट कंक्लूड होने को आया है। इन 2 सालों में हमने देखा धमकियां, सब कुछ बहुत ज्यादा हो गया, मुश्त गिरबान लोग बहुत हुए, लेकिन एट वन पॉइंट कॉमन सेंस प्रिवेल करना चाहिए। मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि आप वालिदैन को जेलों में रखे, उनको खींचे, तो बच्चे आपके साथ फंक्शन में कैसे बैठे, आपके साथ कब तक आपके साथ सीट पे सीट में बना के बैठ जाए। और अगर आप इस चीज़ को नहीं समझते तो फिर शायद अवाम ही आपको समझा देंगे। हमने बड़ी कोशिश की, मैंने बारहा कहा है, बार बार कहा है, और बड़े क्रिटिसिज्म के बाद जो मुझ पे हो रही थी उसके बावजूद हम सब ने कहा है कि कॉमन सेंस प्रिवेल करे, जद और जोर से कुछ हासिल नहीं होगा। अगर आप इतना आइसोलेशन में जाते हैं, आप चाहते हैं कि अवाम खान से ना मिले या खान अवाम से दूर हो, तो ये मुमकिन नहीं है उस बंदे के लिए या उन लोगों के लिए जो 70% इस वक्त खान साहब के साथ है, एटलीस्ट 70% जो कंस्टिट्यूट करते हैं 17 करोड़ अवाम। पाकिस्तान की अवाम को तेज ना दिलाएं। हमने कुछ भी ऐसा नहीं किया जो आइन कानून के मुताबिक ना हो। बहनों का राइट है, अक्टूबर 2023 से हाई कोर्ट की ऑर्डर चली आ रही है, वो सारे ऑर्डर के मुताबिक उनकी मुलाकात होनी चाहिए, खान साहब की मुलाकात होनी चाहिए, खान साहब के साथ वकला और फैमिली की मुलाकात हो। ये हाई कोर्ट का ऑर्डर है, ये एसओपी के मुताबिक है, ये रूल्स के मुताबिक है, ये हम दोनों के बाहिमी रजामंदी से ये ऑर्डर हुआ था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, खान साहब के वकला और जेल इंतजामिया की इसमें रुकावट नहीं होगी। अगर इतनी चीज़ पे आप रुकावट डालते हैं, फिर आपके इरादे क्या है वो हमें नहीं पता, लेकिन आपको ये ज़रूर कहते हैं कि फिर अगर आपने ये देखा कि दूसरी तरफ से आपकी आवाज़ आई, मुल्क का नुकसान होगा, जमहूरियत का नुकसान होगा, ये सारा सिस्टम, हम इस सिस्टम के बेनिफिशरी को हम हमेशा से कहा है कि आप तो पार्लियामान में नाजायज तौर पे बैठे, आप तो जाके स्ट्रेंजर इस पार्लियामान में, बट फिर भी हमने इतना कहा कि हम आपके साथ बैठते हैं। तो आप खामखा अगर ये चाहते हैं कि पार्लियामान में मजीद ना बैठा जाए, तो ये इस तरह कंटिन्यू नहीं कर सकते। आज जिस तरीके से इजलास चलाया गया, हम जाना चाह रहे थे, हम फ्लोर ऑफ द हाउस पे बात करना चाह रहे थे, बिकॉज हमने यही कहा है कि ईवान के अंदर हम बात करें, ईवान के अंदर हमारी बात हो और वो सुनी जाए, और हमारे डिमांड सारे आईनी और कानूनी है। इस तरीके से ये अगर आप चलाएंगे तो ये नहीं चल सकता। इससे कोई थर्ड फोर्स बेनिफिट करेगी जो इस मुल्क के लिए खतरा है, जमहूरियत के लिए खतरा है। एक बार फिर हम कहते हैं कि ये अगर आप बहाना बनाते हैं कि मुलाकात इसलिए नहीं कराते कि वहां से ट्वीट आती है, बुशरा बीबी की मुलाकातें क्यों बंद है? उसका तो कोई ट्वीट हैंडलर नहीं है, उसकी फैमिली तो कभी कोई प्रेस टॉक नहीं करती, तो उनकी मुलाकात तो हो। कितना अरसा से उनकी मुलाकात भी बंद है, उनको भी कोई चीजें नहीं जा रही। एटलीस्ट ये तो आप एक और लेवल पे आप गिर गए। ये हमें तवक्को नहीं थी कि इस फ्लोर पे आके और इस पार्लियामान में यहाँ से आके ये इतने सारे इलेक्टेड नुमाइंदे जिनके पास अवाम के 3 करोड़ वोट है, वो आकर के फकत ये कहेंगे कि खान से मुलाकात कराओ। लेकिन ये हमारी कमजोरी नहीं है, ये सिस्टम का फॉल्ट है। वाकई सिस्टम यहाँ तक खराब हो गया, कोलेप्स कर गया कि एक मुलाकात के लिए इतना कुछ करना पड़ता है। ये बहुत अफसोस का दिन है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अचकज़ई साहब और बैरिस्टर गौर साहब ने बात की है। एक तो यह है कि कल जो वाक़या हुआ है, हम पार्लियामेंट्री पार्टी में आज पूरी डिस्कशन हुई है और हम पार्लियामेंट की उस कमेटी ने इसकी भरपूर मजम्मत की है। हम इसकी मजम्मत करते हैं। इमरान खान की बहनें हैं और फिर वो एक मुलाकात के लिए जाते हैं, और मुलाकात तो रूल्स में है, कानून में है। अगर रूल्स और कानून में नहीं है तो फिर आपकी मर्जी है। लेकिन आपने बता दिया कि यहाँ हुकूमत नहीं है, फाशिस्ट हुकूमत है, और वो हुकूमत है कि न बुनियादी इंसानी हुकूक पे बिलीव करते हैं, न कानून पे बिलीव करते हैं, न आइन को मानते हैं, सिर्फ और सिर्फ जोर का हुकूमत चल रहा है। तो हम इस रवैये की मजम्मत करते हैं। दूसरी बात यह है कि कल हमने फैसला पार्लियामानी कमेटी में हम 20 और 21 को एक कोई कॉन्फ्रेंस बुला रहे हैं, जिसमें हम आप मीडिया समेत तमाम जितनी भी स्टेक होल्डर्स हैं, वो पॉलिटिकल पार्टीज है पोजीशन में,
یا وہ جتنی بھی بار ایسوسیشنز ہیں یا سول سوسائٹی ہے، سب کو ہم بلائیں گے، اور اس میں ہم نے ایک قومی ایجنڈا دینا ہے، کیونکہ یہ ملک تب آگے بڑھے گا جہاں یہاں صحیح معنوں میں ٹرو اسپرٹ میں ڈیموکریسی ہوگی، جمہوریت ہوگی. جمہوریت ہی واحد راستہ ہے. اور اس سارے پروسیس میں جو چیز کمپرومائز ہوئی وہ نئے طور پر عوام سے اس کا ووٹ کا حق چھینا گیا. جب آپ کے پاس وہ رائٹ نہیں ہے، عوام کے پاس وہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ اپنی لیڈرشپ منتخب کرے، اپنا MPA MNA کے لیے ووٹ ڈالے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جمہوریت ختم ہو گئی ہے. ہم تمام جمہوریت پسند لوگوں سے دیکھیں، ہم پیسفل لوگ ہیں، ہم لافل لوگ ہیں، ہم قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنے اسٹرگل کو آگے بڑھائیں گے. اگر کسی کی غلط فہمی ہے کہ خیبر پختونخوا میں ہم گورنر راج لگائیں گے یا عمران خان کو جو ہے کہیں اور شفٹ کیا جائے گا، یہ غلط فہمی ہے. یہ ملک کو انارکی کی طرف لے کے جائیں گے. ہمارا کیا ہے، ہم تو ایک لافل جدوجہد کر رہے ہیں، اور اس لافل جدوجہد کو آپ اگر اس طرح تشبیہ دے رہے ہیں کہ شاید ہمارا حق نہیں ہے. آئین ہمیں حق دیتا ہے پرامن پروٹیسٹ کا. اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں، نمبر 1، عمران خان کو انصاف دیا جائے، میرٹ پہ اس کی کیسز سنے جائیں، اور انصاف کے مطابق کیسز جو ہے نا اس کی وجہ سے. دوسرا یہ ہے کہ عمران خان کی جو 2 دن ہیں، جو پولیٹیکل لوگوں سے ملاقاتیں ہیں اور جو اپنی فیملی سے ملاقاتیں ہیں، وہ ملاقاتیں کھولی جائیں. اور جو کل واقعہ ہوا ہے، جو بھی اس کے ذمہ داران ہیں، اس کے خلاف قانون کے مطابق ایکشن ہونا چاہیے. کہ جو اسٹنگ میں ان کے اوپر پانی پھینکا گیا، جو ہمارا MNAs کے ساتھ جو بے توقیری ہوئی، پارلیمانی پارٹی کا جو شاید خٹک ہے، اس کا پاؤنڈ فریکچر ہو گیا، تو یہ کیا یہ ملک ہے؟ کیا یہ ملک؟ اور جس طرح انہوں نے ہمارے پارلیمنٹرین بے توقیری کیے، ہم مذمت کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم فرم ہیں. اگر کسی کی غلط فہمی ہے کہ کوئی ڈر جائے گا، کوئی خوف کھائے گا، نہ ڈر ہوگا نہ خوف ہوگا. اور ان کی بتایا گیا کہ اس کی ہم اس تمام عملی میں تمام عملی جو کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے اکابرین نے بات کر لی. آج 10 دسمبر ہے، ہیومن رائٹس کا دن ہے. 10 دسمبر جب رات 12 بجے یہ دن شروع ہوا تو اڈیالہ جیل کے باہر رات ٹھٹر تھی سردی میں دسمبر کے سامنے پیش کرنا. سب سے بڑا واقعہ آپ نے دیکھا، عمران خان صاحب اور ان کی فیملی ہماری ریڈ لائن ہے. ان خواتین کے ساتھ جس طرح حملہ کیا گیا، واٹر کینن، پانی، اور اس کے اندر ایک زہریلی گیس چھوڑ کر جس طرح سے ان کو، ان کے کارکنوں کو وہاں سے طاقت کے زور پر لاٹھی چارج کر کے ہٹایا گیا اور گھسیٹا گیا، اور اس کے نتیجے میں ہمارے پارلیمانی لیڈر شاہد خٹک صاحب کی ٹانگ کا فریکچر ہوا، ان کی ٹانگ ٹوٹ گئی. 2 بڑے واقعات اس وقت ہوئے جب 10 دسمبر اس ملک میں انسانی حقوق پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم ممبران قومی اسمبلی موجود تھے. تیسرا بڑا یہ واقعہ ہوا جو خود میرے ساتھ ہوا. میرے ساتھ میرے ساتھی MNA کھڑے ہوئے، خرم ورک صاحب، ہمارے MNA چنگیز خان کاکڑ صاحب اور اسامہ میلا صاحب. ہم 4 ممبران قومی اسمبلی وہاں گاڑی کے اندر موجود تھے تو پولیس کی بھاری نفری ہم پر حملہ آور ہوئی، جنہوں نے سریے پکڑے ہوئے تھے، ڈنڈے پکڑے ہوئے تھے، اور ہماری گاڑی پر اور ہم پر حملہ کر دیا، جس سے ہماری گاڑی کو شدید نقصان پہنچا. اور اس کے بعد پھر جو تھانہ چکری کا ناکہ تھا، اس پر ہمارے پنجاب اسمبلی کے 3 ممبران صوبائی اسمبلی کو گرفتار کیا. اور جو بیریا ٹاؤن کا ناکہ تھا، وہاں بھی 20 گاڑیوں کو روکا، اور اس وقت تک 20 گاڑیاں خرم ورک کی گاڑی سمیت ان کو چکنا چور کیا، ان کو نقصان پہنچایا. اور رات پنجاب پولیس نے ایک بار پھر ثابت کیا کہ صوبہ پنجاب پولیس سٹیٹ ہے
اور فسطائیت، ظلم اور بربریت کی جو داستان 3.5 سال سے جو کہانی چل رہی تھی، اس داستان کو ایک بار پھر رقم کیا گیا۔ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں جو خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ ہوا، شاہد خٹک صاحب کے اوپر جو تشدد کیا گیا، اور ہم ممبران قومی اسمبلی کے اوپر حملہ کیا گیا اور ہمارے ورکروں کو زخمی کیا گیا۔ ہم ممبران قومی اسمبلی اس پر تحریک استحقاق اسپیکر آفس میں جمع کرا رہے ہیں، اور 20 گاڑیاں اس وقت بھی تھانوں کے اندر ضبط کر لی گئی ہیں۔ تو کیا یہ جمہوریت ہے؟ کیا اس ملک میں کوئی قانون ہے؟ کیا اس ملک میں کوئی آئین ہے؟ ہم عمران خان کے سپاہی ہیں۔ یہ پولیس تشدد، یہ مقدمات، یہ ہر طرح کا ظلم ہم برداشت کر رہے ہیں اور کرتے چلے آئیں گے۔ ہم رائے حق کے مسافر ہیں، اور اس وقت تک ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک ہمارا لیڈر عمران خان رہا نہیں ہو جاتا۔ تو آج پوری پارلیمانی پارٹی نے رات کے ان واقعات کی مذمت کی ہے۔ آج ہم نے اسمبلی کے فلور پر بھی پرزور احتجاج کیا۔ اسمبلی کو جو پریزائڈ کر رہے تھے چیئرمین، ان کو ہدایت تھی کہ انہوں نے آرڈر نہیں دینا، ہمیں بات نہیں کرنے دینی، کیونکہ ہمارے زبان بندی کی ہوئی ہے اسمبلی میں بھی اور اسمبلی کے باہر بھی۔ لیکن ہمیں کوئی بھی شخص اگر یہ سمجھے کہ ہم ڈر جائیں گے، گھبرا جائیں گے ان مقدمات سے، اس فسطائیت سے، ہم نہ گھبرائیں گے نہ ہم پیچھے ہٹیں گے۔ ہم انشاءاللہ آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ یہ ہماری جمہوری جدوجہد ہے جو جاری رہے گی۔ بہت شکریہ۔ انشاءاللہ آپ بولنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو کل والے واقعے کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور کل ملاقات کا دن تھا، اور یہ جو جواز بنایا جاتا ہے کہ خان صاحب نے ٹویٹ کی وجہ سے اس کی ملاقات بند کی گئی ہے، تو میں اس کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک شخص کی حکومت جو آپ نے گرائی، اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، مولانا فضل الرحمان صاحب سے پوچھ لے، بلاول صاحب بتا رہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہم سے رابطہ کیا تھا، اس کی حکومت گرائی، پھر ہم سے نشان چھینا گیا، پھر ہماری حکومت ہم سے چھینی گئی، ہماری ریزرو سیٹیں ہم سے چھینی گئی، خان صاحب کو ایسے ایف آئی آروں میں اس کو اندر بند کیا جس کی کوئی وجود نہیں ہے، جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، پھر ایسے شخص کے 29 دن بعد اس کی بہن کی ملاقات کرا دی گئی ہے۔ تو اگر ٹویٹ پہ کسی کو تکلیف ہے تو اگر غلط ہے تو غلط ہے، لیکن آپ کو یہ احساس ہے جو آپ لوگ ہمارے ساتھ کر رہے، جو شخص کے ساتھ آپ کر رہے، جس کی حکومت آپ نے گرائی، جس پہ آپ نے اتنی سینکڑوں ایف آئی آریں کٹی، اس کے ہر ایم این ایس پہ آپ نے ایف آئی آر کٹی، اس کی جو ہے سیاسی سپیس نہیں دے رہے، اور پھر جب اس کو ٹویٹ پہ جو ہے آپ کا اتنا ریئیکشن آتا ہے، اور پھر اس پہ ایک لمبی 1.5 گھنٹے کی پریس کانفرنس ہوتی ہے۔ میں صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ڈی جی ایس پی آر صاحب، اگر آپ کی اس پریس کانفرنس سے ادارے کا فائدہ ہوا ہے تو بے شک دوسری دفعہ کرے، تیسری دفعہ کرے، اگر آپ کی اپنا کوئی ذاتی فائدہ ہوا ہے، آپ کی عزت بڑی ہے تو بالکل کرے، اگر عوام اور ادارے کے درمیان فاصلے کم ہوئے تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایک دفعہ پھر کرے، لیکن اگر اس پریس کانفرنس سے دوریاں بڑھتی ہے، اس کانفرنس سے اداروں اور عوام کے درمیان فاصلے بڑھتے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ یہ ملک کی خدمت ہو رہی۔ اگر اس پریس کانفرنس پہ انڈیا میں خوشیاں منائی گئی، اگر انڈیا کو تکلیف ہوتی ہے تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ خان صاحب سے پہلے بھی کافی لوگوں نے کوشش کی، برا بلا کہا، خان کو اللہ تعالیٰ نے جو عزت دی ہے، جو لوگوں کا اس پہ اعتماد ہے، وہ کسی پریس کانفرنس سے یا کسی فیاض سے یا کسی پارٹی کی پابندی سے کم نہیں ہوگا، لیکن اس طرح کی رویوں سے، اس طرح کی باتوں سے اداروں اور عوام کے درمیان فاصلے بڑھ رہے ہیں۔ 70-80% یوتھ جو ہے، جو خان سے جڑے ہوئے ہیں، جن کو تکلیف ہوتی ہے، جن کو دکھ ہوتا ہے جب خان کے متعلق کوئی بات کیا جاتا ہے، اس کا ریئیکشن آتا ہے، یقین کرے ہمیں بھی دکھ ہوتا ہے، ہم بھی نہیں چاہتے کہ اداروں اور عوام کے درمیان فاصلے ہو، لیکن آپ بھی اگر ہماری غلطیاں ہے تو آؤ بیٹھتے ہیں، اس کا حل نکالتے ہیں، اس کی اصلاح کرتے ہیں، لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ میری غلطی کی نشاندہی تو کریں اور اپنی غلطیوں کو نہ مانیں، آپ اپنے آپ کو آئین مانیں، آپ قانون مانیں، آپ اپنے فیصلے کہ آپ ہر چیز کا عقل خل بنے، تو اس طرح نہیں ہو سکتا۔ آؤ بیٹھتے ہیں، حل نکالتے ہیں، آپ اپنی غلطیوں کا اصلاح کریں، ہم اپنی غلطیوں کا اصلاح کرتے ہیں، یہ کسی کا فائدے میں نہیں ہے، یہ سب کے فائدے میں ہے کہ ملک آگے بڑھے، اور ملک اس صورت میں آگے بڑھے گا جب اداروں کی پیچھے عوام ہوگی، جب عوام اور ادارے ایک پیج پہ ہوں گے۔ اگر اجازت مل جاتی ہے، اگر اجازت مل جاتی ہے تو ہم سمجھیں کہ پھر برف پگھل سکتی ہے، اور مذاکرات کے لیے آپ نے آج ہاں کر دی، اس پہ کوئی واقعی سنجیدگی کا مظاہرہ ہے؟ مطلب یہ دیکھیں، مذاکرات کن سے ہو رہے ہیں؟ مذاکرات عمران خان اس وقت
पाकिस्तान का सबसे बड़ा पॉपुलर लीडर है, उसकी राय लोगों को मालूम ना हो कि वो क्या सोच रखता है, क्या फिक्र रखता है, क्या बात करना चाहता है, कहाँ तक जाना चाहता है, तो फिर एक ऐसी फ्यूटाइल एक्सरसाइज होगी। ये उनकी पार्टी के अकाबरीन हैं, ये मिल लें, ये शरीफ आदमी सारे मिल लें, हमें अंदाज़ा होगा। और अगर आपने ये फैसला किया कि बस जी जो हम कहते हैं आमन्ना व सदकना वो कबूल कर लो, दैट इज इम्पॉसिबल। जगदीश साहब ये बताइएगा कि आज स्पीकर ने अपनी कुछ देर पहले यहाँ टॉक की साथियों से बात करते हुए उन्होंने मुज़ाकरात पर मुस्बित पेशरफ्त के ऊपर बात करते हुए कहा कि जो गुफ्तगू उन्होंने की मुख्तसरन ये कि उन्होंने खान के ट्विटर अकाउंट से जो ट्वीट्स की जाती हैं फील्ड मार्शल के हवाले से, वो सबसे बड़ी रुकावट ऐसा लग रहा था कि सबसे बड़ी रुकावट जो है मुज़ाकरात के लिए वही है। क्या जो फील्ड मार्शल के हवाले से ट्वीट्स होती हैं खान के ट्वीट्स होती रहती मुझे हैं। मायूसी हुई है कि जो ट्वीट होते हैं फील्ड मार्शल के हवाले से मैं एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ। देखिए जब आप लोगों को तंग करेंगे तो उनको रोने का भी हक नहीं देंगे आप। जब आप लोगों की बेइज्जतियां करेंगे, उनके गोरों में घुसेंगे, बहनों को बेइज्जत करेंगे, बच्चों को बेइज्जत करेंगे, उन्हें रोने का भी हक नहीं है। ये तो कुरान करीम कहता है, अल्लाह पाक कहता है किसी को बुरा मत कहो, लेकिन मजलूम को ये हक है। जब अक्सर अपने को समझते हैं, एक्शन हैज गॉट इट्स रिएक्शन, न्यूटन का कानून है। आप एक मुस्बत बात करेंगे, ये शरीफ आदमी इनकी तरफ से दो मुस्बत बातें आएंगी। जब आप गलत बात करेंगे, गलत बिस्मिल्लाह ये रहे। उन्होंने कहा है कि गवर्नर राज के हवाले से अब हम संजीदगी से गौर कर रहे हैं, मुज़ाकरात का वक्त खत्म हो गया, इनको बहुत मौका नहीं दिया, बात ये जो तेरा हुस्न करिश्मा साज करे, आपकी मर्जी। एक आदमी 4 करोड़ इंसानों का नुमाइंदा है, वहाँ के लोग इससे मुतमईन हैं, वो उसका अपना लीडर समझते हैं। आप छड़ दौड़ना चाहते हैं, बिस्मिल्लाह करें, छड़ दौड़े। साहब एक ये सवाल आपसे है कि अभी अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने कहा कि उस वक्त मुज़ाकरात होंगे जब से मुलाकात करने दी जाएगी, और अगर मुलाकात नहीं होती, यानी मुस्तकबिल की बात हो रही है, अगर मुलाकात नहीं होती तो मुज़ाकरात नहीं हो सकते। जब अभी मशरूत इजाजत की बात अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह जिन्हें खान साहब ने एतमाद दिया है कि बातचीत करेंगे, इस दौरान आपकी पार्टी के बैरिस्टर अली जफर ने, मशाल ने किस तरह अपनी तरफ से एक नाम दे दिए कि मुज़ाकरात की इजाजत अब है, तो आइए आगे बढ़ते हैं और इकट्ठे इस कमेटी नहीं हो जाए। बात ये है, एक अजीब कर रहे हैं नहीं उसको नहीं, बात ये है अजीब किस्म की अफवाहें हैं। आप चाहते हैं कि अफवाहें जारी रहें। कोई कहता है इमरान खान बीमार, कोई कहता है इमरान खान की जान को खतरा है, कोई कहता है इमरान खान। एक मुलाकात से ये सारी अफवाहें खत्म हो जाएंगी। कोई भी मुलाकात, मिनिस्टर गौहर जाए, अली मोहम्मद खान जाए, ये शरीफ आदमी जाए, ये शरीफ आदमी जाए, ये आदमी जाए, वो आएगा कि इमरान खान ठीक ठाक था और ये कह रहा था। आप हमें रोकते क्यों हैं? आप कानून भी यही होता है। आए बैठे, ISI के आदमी बैठे, वहाँ MI के आदमी बैठे, जासूसी इदारों के सारे इदारों के लोग बैठे। हमने कौन सी कोई बात करनी है? हमने सिर्फ आदमी से मिलना है, सिर्फ कैसी है वो अंदर की हम हालात बता देगा, हम बाहर की बात बता देंगे, फिर देखा जाएगा कि ये किस। थैंक यू सर।